नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तू बेहया हो जाए ना फिर तू आज़ाद है, फिर तू जो मर्जी। इसलिए बुजुर्ग जब किसी को बेहया कहते थे ना, अल्लाह अकबर, और जब किसी को कहते थे ना ये बेहया है तो लोग समझते थे कि हल्की सी बात कर दी, लेकिन उनका माना ये होता था कि बस भाई अब इसके साथ कोई कलाम करने की जरूरत है, इसको अब इस्लाह की जरूरत नहीं, ये बेहया है। क्या माना कि अब ये जो इसके दिल में आएगा वो करेगा, जो इसकी तबीयत चाहेगी वो करेगा, अब ये किसी पहलू भी काबू आने को तैयार बेहया हो गया। बेहयाई बहुत बड़ा ऐब है। और जो लोग कहते हैं कि हमें बिल्कुल आज़ादी होनी चाहिए, हमारा अपना जिस्म है तो हमारी अपनी मर्जी चलेगी, आप इस बात को अच्छे तरीके से समझ लें कि जो अपनी मर्जी चौकों चौराहों में कर रहे होते हैं ना, जो मर्जी गंदमंद, वो जानवर होते हैं जो ना चौक देखते हैं ना गली देखते हैं, ना उन्हें पता होता है कि जगह कौन सी है, वो इंसान है, वो जानवर होते हैं। और जो कुछ इंसान होते हैं ना, उनके अंदर कुछ ना कुछ फिर शर्म हया भी होती है। वो चौकों चौराहों में वो हरकतें और वो काम नहीं करते जो जानवर करते हैं। उनके लिए बड़े पर्दे होते हैं, उनके लिए बड़ी बातें होती है, उनके लिए बड़ा कुछ होता है। जो बिल्कुल आज़ाद हो जाए, कोई पता ना हो किस वक्त क्या कहना क्या करना है, तो फिर वो दायरा इंसानियत से खारिज हो जाता है। हम आपको क्या दावत दें, आप तो वो बातें कर रहे हैं जो इस्लाम का इंसानियत के हक में भी ठीक नहीं। आप तो वो वाली बातें कर रहे हैं जिनका इंसानियत भी तकाजा नहीं करती कि ये बातें होनी चाहिए। लेकिन एक बात, हम इन लोगों से परेशान नहीं होते। क्यों? सुन ले, कोई मायूसी नहीं। इनके अंदर जितना जोर है वो लगाएं। ये मुल्क बना है रसूलुल्लाह के नाम पे, ये अल्लाह ने तोहफा दिया है उम्मत मुस्लिमा को, ये नबी पाक के नाम पे बना है, तो यहाँ झंडा भी वही वाला बुलंद होना है जो मदीने वाले रसूल का झंडा है, और यहाँ वही काम चलेगा जो नबी पाक ने बयान फरमाया। तो इस तरह कई लोग आते हैं, वो शोर शार करते हैं, चले जाते हैं। इतने ना परेशान हुआ करें, बहुत सारे लोग तो बेचारे इस काबिल भी नहीं है कि उनका नाम लिया जाए। इतना हम उनको अहमियत दे दें, उनका जिक्र करें, उनका नाम लें, उनकी बात करें, वो बेचारे इस काबिल ही नहीं है। मतलब आप स्टेटस ही नहीं, इतने फारग है हम। जब जो बंदा आएगा कहानी छेड़ेगा तो हम छेड़ जाएंगे। और भाई अल्लाह का फजल है, अल्हम्दुलिल्लाह ताला, लोगों ने बड़ा शोर किया और बड़े जमाने से दुनिया शोर कर रही है, पर अल्लाह के घर मस्जिदें भरी हुई, मस्जिदें भरी हुई हैं। हमारी बेटियां पर्दे करती हैं, पर्दे को पसंद करती हैं, वो हिजाब में रहती हैं, वो समझती हैं कि हमारा असल हुस्न क्या है। तो ये प्रोपेगेंडा पुराना चला आ रहा है, इसका अल्लाह के फजल से उम्मत मुस्लिमा पे न कभी असर हुआ है और न कभी होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें हक पर इस्तकामत अता फरमाए। नबी पाक, जो लोग ज्यादा बोलते हैं उनके दिल सख्त हो जाते हैं। आपकी बातें थोड़ी हो, मानाखेज हो, हिकमत अमेज हो, थोड़े जुमले हो, जची तुली नपी शुस्ता शाइस्ता गुफ्तगू हो, वो क्या करेगी? वो दिल को नरम करेगी। हज़रत उक़बा बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, हमने नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ ना असर की नमाज पढ़ी, ये सही बुखारी में मौजूद है। फरमाते हुजूर सलाम फेरते ही फौरन उठ के घर तशरीफ ले गए। ये हमारे लिए ना अनोखी बात थी, गैर मुतवक्के थी, पहले कभी ऐसा हुआ नहीं। सलाम फेरा नमाज का, हुजूर जल्दी से तशरीफ ले गए। अब हम हैरान थे और हैरत अंगेज तौर पर हैरान थे कि करीम इतनी जल्दी तशरीफ ले गए। थोड़ी देर हुई, हुजूर वापस आ गए। तो महबूब पाक अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, घर में ना एक छोटी सी डली, एक छोटा सा टुकड़ा सोने का पड़ा था, माल आया था, सारा सदका कर दिया, वो थोड़ा सा पड़ा था, अचानक मुझे याद आया वो तो पड़ा रह गया। तो हुजूर फरमाने लगे, मैंने कहा कहीं ऐसा ना हो जाए कि सारी रात गुजर जाए और मेरे घर में पड़ा ही रह जाए, मैं जल्दी से जाके उसे खैरात कर दूं। मैंने खैरात किया, फिर मैं वापस आ गया हूं। जल्दी से नेकी, जल्दी से नेकी कर ली जाए। हम बड़ा इंतजार कर रहे हैं, बड़ा लंबा हमारा प्रोग्राम है, हमारे पास टाइम ही बड़ा है। किसी ने कान में कह दिया है तेरे पास बड़ा वक्त है, अभी तो बड़ी उम्र पड़ी है, अभी तो जनाब और मेरे भाई, ये लोगों के कहने की बातें हैं, फिर पता ही नहीं चलता हालात किस तरह के हो जाते हैं और क्या मामलात इंसान के साथ दरपेश होते हैं। जितनी खैर मुयस्सर आए, जितना भला मुयस्सर आए, जितनी इंसान को तौफीक मिले। मैंने बुजुर्गों को देखा, अपने असहाब को, पहले वो खुदाम से कहते कि मैं सोने लगा हूं, और पाबंद करते लोगों को कि फलां वक्त, बुजुर्गों को मैंने देखा अपने, वो पाबंद करते लोगों को कि फलां वक्त में मौजूद होगा, आना, खुद पाबंद फरमाते। और फिर जब बेदार होते ना तो सबसे पहले खुदाम को बुला के पूछते कोई मेहमान तो नहीं आया। और जनाब आपने खुद ही तो पाबंद फरमाया फलां दिन आना। कहने लगे चल यार, अगर कोई आया तो मुझे मिला लो, मेरी मुलाकात करा लो। क्यों? इसलिए कि दूर से आया है, मुझसे मिलने आया है, कोई खैर की बात सीखने आया, चलो मेरे नाम आया माल में को नेकी जाएगी।
कुछ ना कुछ खैर जमा कर ली जाए, कुछ ना कुछ ड्यूटी कर ली जाए, कुछ काम करें और जल्दी से करें। उम्रा कर रहे हैं फिर नेकी है, हज कर रहे हैं फिर नेकी है, बच्चे ब्याह लो फिर मैं नेक हूं। ये थोड़ा सा ये काम टाल मत, फस्तबिकुल खैरात, नेकियों की तरफ दौड़ो, जल्दी करो। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 चीजों से पहले गनीमत जानो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे, एक तो तुम जवानी को ना बुढ़ापा आने से पहले पहले गनीमत समझ लो। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे कि अपनी सेहत को गनीमत जान लो, बीमारी आने से पहले पहले। फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे, अगर अल्लाह ने तुम्हें माल दिया है, वुसअत दी है, तो नेकी कर लो, खर्च कर लो अल्लाह के रास्ते। खुदा न खास्ता तुम पर गरीबी आ जाए। और फिर हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अगर तुम्हें अल्लाह ने कुछ फरागत दी है, बहुत ज्यादा मसरूफ नहीं हो, तो गनीमत जान लो, जल्दी से नेकी कर लो, कबल इसके कि तुम मशगूल हो जाओ। और 5वीं बात हुजूर ने बयान की, फरमाया जिंदगी को गनीमत जानो, मौत आने से पहले पहले जल्दी से नेकी कर लो। नेकी के लिए सारी जिंदगी मंसूबाबंदी ना करते रहो, नेकी के लिए देखो ना, हमारी जिंदगी में यहां दुनिया में रह के चंद मिनटों में वो नेकी की जा सकती है जो कयामत के बाद सदियों का हमारा फायदा करे, सदियों का फायदा करे। करते नहीं, प्लानिंग कर रहे हैं, मंसूबाबंदी कर रहे हैं, बस तैयारी कर रहे हैं, बस हजरत आप दुआ कर दे, अल्लाह ताला दुआएं भी कबूल फरमाने वाला है। लेकिन जो नेकी नसीब होती है उसे जल्दी से कर गुजरे, उसे फटाफट करें। मेरे एक संगी है, तो सड़क पे कोई बंदा खड़ा होता है ना, अल्लाह ताला उन्हें सलामत रखे, बंदा खड़ा होता है तो कहते हैं मैं उससे पूछ लेता हूँ, बाबा जी किधर जाना है, फलानी जगह जाना है, तो कहते हैं मैं मोटरसाइकिल पे बिठा लेता हूँ। बंदा देख के मुझे समझ आ जाती है जरूरतमंद है, मैं उसे मंजिल तक, नेकी जितनी मुयस्सर आए, जिस हद तक मुयस्सर आए। क्या कहा हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम, हुजूर ने हमसे फरमाया कुछ ना हो सके तो बात ही मुस्कुरा के कर लेना, इस पर ही अल्लाह सदके का सवाब अता करे। फस्तबिकुल खैरात, जल्दी से नेकी कर लो, अपने नामाया माल में रोज नेकियां जमा करो, कोई ना कोई खैर का काम रोज करो और जल्दी से। हजरत उम्मे सुलैम, हजरत अनस बिन मालिक की वालिदा, इनके शौहर मौजूद नहीं थे, इंतकाल कर गए, तो हजरत अबू तलहा अंसारी कहते हैं कि मैं निकाह करना चाहता था। हजरत अबू तलहा बड़े समझदार आदमी थे, जीरक थे, मालदार थे, अक्लमंद दाना बंदे थे। उन्होंने पैगाम भेजा हजरत उम्मे सुलैम से कि तेरे साथ निकाह करना है। समझदार आदमी थे, अक्लमंद थे। हजरत उम्मे सुलैम कहने लगी कि आपने पैगाम निकाह भेजा है, तो आप जितने वजादार और शरीफ आदमी, आपका पैगाम निकाह रद्द नहीं किया जा सकता, पर मेरी निकाह की शर्तें बड़ी सख्त हैं। उन्होंने कहा वो क्या? कहने लगी मेरा हक महर बड़ा महंगा है, अगर आप मेरा हक महर अदा करें तो वो मैं आपसे निकाह कर लेती हूँ। हजरत साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, दुनिया में इतना तगड़ा हक महर मैंने किसी बीबी का नहीं देखा और इतना खूबसूरत भी नहीं देखा जितना हजरत उम्मे सुलैम का हक महर है। हजरत अबू तलहा कहने लगे बीबी तू हक महर बता, तेरा क्या हक महर है? देखो उन लोगों का ईमान कितना मजबूत था, ताल्लुक कितना गहरा था। उम्मे सुलैम कहती है हक महर दे दो, और जो लफ्ज उन्होंने बयान किए वो इतने शानदार हैं कि वज्द करने को दिल करता है। फरमाने लगी बस हक महर लूंगी, उसके बाद किसी चीज का सवाल नहीं करूंगी, सारी जिंदगी खर्चा नहीं मांगूंगी, रोटी पानी कपड़ा जो दोगे पहन लूंगी, पर एक हक महर वो अगर देते हो तो मैं निकाह कर लेती हूँ, इसके अलावा सवाल कोई नहीं। हजरत अबू तलहा कहने लगे बीबी बता तो सही हक महर क्या? तो रो पड़ी, कहने लगी तू गैर मुस्लिम है, मेरे नबी का कलमा पढ़ जा, यही मेरा हक महर बन जाए, तू हुजूर का गुलाम हो जा, मैं सारी जिंदगी रोटी नहीं मांगती, मैं किसी शय का सवाल नहीं करती, मैं गरीबी में जीऊंगी, मैं थोड़े पे गुजारा करूंगी, पर मेरे रसूल का कलमा पढ़ जा, ये मेरा हक महर बन जाएगा। आप यारो इस दर्द को समझो, तू कलमा पढ़ जा। हजरत अबू तलहा कहने लगे मैं भी दीन के बड़ा करीब था, लेकिन तेरा सुच्चा और सच्चा जज्बा बताता है कि दीन सच्चा है। फरमाने लगे तू अब निकाह कर चाहे ना कर, मैंने मुस्तफा का कलमा पढ़ने का फैसला कर लिया, मैंने फैसला कर लिया है कि अब मैं नबी पाक का कलमा, और मेरी ये शर्त नहीं कि तू निकाह करे चाहे न करे, ये वो वाहद हक महर है। एक बीबी ने हक महर लिया है कि तू कलमा पढ़, तू कलमा पढ़ और मैं तेरे साथ निकाह। अल्लाह करे अब भी बीबियां हों जो कहें कि पहले नमाजी बन, कुरान मजीद याद कर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला ने जब मखलूक को पैदा फरमाने का फैसला किया तो एक तहरीर लिखी थी, एक तहरीर लिखी जो रब के पास अर्श के ऊपर मौजूद है। जब मखलूक को पैदा करने का भी इरादा किया तो एक तहरीर लिखी जो रब के पास महफूज है अल्लाह के अर्श पर। वो तहरीर क्या थी? इन्ना रहमती सबकत अला गदबी,
کہ بے شک میرا غضب زیادہ نہیں ہے، میری رحمت ہی زیادہ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود حضور کے صحابی پاک کے صحابی نے میرا نام لیا ہے، گویا ہو کے میرا ذکر کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے میرا نام لے کے کہا کہ کاش میں قرآن پڑھتا، اور میرے لیے کہا مصطفیٰ کے صحابی نے حضور سے قرآن سیکھنے والے کی خواہش ہے کہ میں قرآن پڑھوں، دوڑے گئے کدھر ملیں گے عبداللہ ابن مسعود، فلاں فلاں جگہ غسل کیا، وضو کیا، پیروں میں لگ گئے جا کے، کہنے لگے سونیا جس کے قرآن پڑھنے کی تعریف مدینے والے کریں وہ میرے بارے میں کہے کہ مجھے قرآن پڑھنا چاہیے تھا، آج سے میں نے ٹھوکر ماری سارے گانوں کو، سکھاؤ مجھے قرآن، میں قرآن ہی پڑھا کروں گا، میں قرآن پڑھوں گا، میں پڑھ پڑھ کے سناؤں گا، لوگ میری زبان سے اللہ کے کلام کی تلاوت سنا کریں گے، کوئی بیٹھا ہوا مجھے دور دعا دیتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے، کوئی تو ہو نا جو کہے، کوئی تو ہو۔ فرمانے لگے بس ہو گئی حضور، آپ دیکھیں گے میں قرآن ہی پڑھوں گا۔ ہمارے ہاں نا ہماری محفل رہ گئی ہے، تنہائی ختم ہو گئی ہے، تھوڑا تنہائی میں رہنا بھی شروع کریں۔ تنہائی میں کس طرح رہنا ہے؟ مصلی کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، درد کے ساتھ، سوز کے ساتھ، یعنی ذوق کے ساتھ۔ کوئی نعت چلا لیں آپ، اور آپ ہوں، کلام ہو، اور مدینے والے رسول کی یاد۔ بے آباد نہ رکھیں، اپنے دل کو آباد رکھیں۔ یہ تھوڑی بہت مل کے عبادت ہے تو کر لیں، ورنہ اکیلے بھی ہم پلاننگ ہی کرتے رہتے ہیں، دوستوں میں بھی سازش ہی کرتے رہتے ہیں، دفع کریں، سیاستیں ہوتی رہتی ہیں، یہ کب جان چھوڑتی ہیں۔ لیکن کچھ نہ کچھ وقت مصلی کو ضرور دیں۔ 9-10 محرم کی درمیانی رات عمر بن سعد امام علی مقام کے خیمے میں آیا اور آ کے کہنے لگا حسین باتیں دو ہی ہیں، اب یزید اور عبید اللہ ابن زیاد اور دیگر کوئی اور بات سننے کو تیار نہیں ہوتے، دو ہی باتیں ہیں، یا آپ کو بیعت کرنی ہے یا جنگ کرنی ہے۔ تو امام علی مقام فرمانے لگے کہ مجھے 1 رات کی مہلت دے دو، 1 رات کی مہلت، سویرے بتاؤں گا کیا کرنا ہے۔ 9-10 کی درمیانی رات عمر بن سعد نے کہا ٹھیک ہے میں سویرے آ جاؤں گا۔ تو عمر بن سعد خیمے سے باہر نکلا تو حضرت عباس بن علی، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر بارگاہ ہوئے تو امام علی مقام سے عرض کرنے لگے بھائی جان مجھے پتہ ہے سویرے آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے، اور آپ کو بھی پتہ ہے سویرے کیا فیصلہ کرنا ہے، تو یہ بد باطن قسم کے لوگ ہیں، یہ سوچیں گے پتہ نہیں حسین کمزور پڑ گیا، تو ابھی بتانا تھا کہ ہم نے بیعت نہیں کرنی، آپ نے رات مہلت کیوں مانگی، یہ پتہ نہیں رات کیا کیا بدگمانیاں سوچیں گے۔ فیصلہ تو سویرے بھی وہی ہونا ہے اور اب بھی وہی ہونا ہے کہ ہم یزید کی بیعت کرنے کو تیار نہیں ہیں، تو آپ یہ بھی بات کر دیتے۔ تو امام حسین فرمانے لگے عباس تیرا کیا خیال ہے، میں نے سوچنے کے لیے ٹائم لیا ہے، تیرا کیا خیال ہے کہ میں نے کوئی نئے راہ تلاش کرنی ہے، کوئی مجھے اور کسی فوج کے پہنچ جانے کی امید ہے؟ کہا نہیں مجھے کچھ بھی نہیں کرنا، نہ کچھ سوچنا ہے، فیصلہ بھی وہی ہے جس کا تجھے پتہ ہے، لیکن بھائی یہ آخری رات بچی ہے، کل حسین دنیا سے جائے گا، آخری رات بچی ہے، دل کرتا ہے کہ آج کی رات نہ میں رج رج کے اپنے رب کو سجدے کروں، میں جی بھر کے اس کی عبادت کروں، یہ پیشانی اس کے حضور ناز جھکے، اور یار حسین ابن علی تو ایک رات باقاعدہ بچائیں کہ میں نے اللہ کے حضور حاضری دینی ہے اور تو ساری راتیں ضائع کر دیتا ہے۔ تو تنہائی میں کچھ نہ کچھ عبادت کریں۔ حضور نے فرمایا کہ بلغوا عنی ولو آیا، ایک آیت تم تک پہنچ گئی ہے، اب میں تمہاری ڈیوٹی لگا رہا ہوں کہ تم نے اس آیت کو آگے پہنچانا ہے۔ صحابہ اگر ابلاغ دین نہ کرتے، تبلیغ نہ کرتے، اپنے پاس چیزیں رکھتے تو ہم تک دین پہنچتا نہ۔ انہوں نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ، روایت حدیث کا معاملہ ہو یا حفظ دین کا، بڑی ذمہ داری کے ساتھ پھر ہمارے محدثین نے محنت کی اور کتابیں جمع کر کے ترتیب دے کے ہم تک پہنچائیں۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم خیر کی بات آگے پہنچائیں۔ ہمیں بڑی مثالیں آتی ہیں، بڑی ساری چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں، بڑا کچھ ہم کہہ سکتے ہیں، بڑی ہمیں کہانیاں یاد ہوتی ہیں، تو یہ تو ہمیں الجھا دے گا یہ سارا معاملہ۔ کیا یہ اچھا ہو کہ ہم جمعے والے دن اپنے خطیب صاحب سے جو حدیث سنتے ہیں اسے اچھے طریقے سے ذہن میں بٹھائیں، اور پھر پورا ہفتہ گھر کے اندر، بازار کے اندر، گلی کے اندر، دوستوں میں، بچوں میں جب بھی بیٹھیں تو اپنی بات مدینے والے رسول کی بات سے شروع کریں، اور آپ کو ذائقہ اتنا ملے گا کہ کسی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا کہ آپ کو کیا شہد لگا ہوا ہے کہ ہر وقت لوگ آپ کے گرد بیٹھے رہتے ہیں، ہر وقت مجمع ہی رہتا ہے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جی، وہ بیٹھ جائیں تو محفل ہو جاتی ہے، چلنے لگیں تو جلوس ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں تو کہا حضرت کون سا شہد ہے؟
तो हज़रत अबू हुरैरा फरमाने लगे शायद मियाँ कोई भी नहीं, मैं न किसी को अपनी बताता हूँ, ना बाप दादा की बताता हूँ, ना बरादरी कबीले की बताता हूँ, मैं तो जिसको भी बताता हूँ मोहम्मद अरबी की बात ही बताता हूँ। तो बस ये आप समझ लें कि मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सही बुखारी शरीफ में जो लफ्ज़ सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी हैं, उसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं और कसीर मुहद्दिसीन ने इसको नकल फरमाया है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर दो चीज़ों में से इख्तियार दिया जाता अपनी उम्मत के लिए किसी चीज़ को इख्तियार करने का, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दोनों चीज़ों में से जो आसान होती थी अपनी उम्मत के लिए उसे इख्तियार फरमाया करते थे। और सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने जब लोगों को भेजा मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, बाज गवर्नर गए, जैसे यमन के अंदर हज़रत मुआज़ इब्न जबल गए, मौला अली शेर खुदा गए, जब मुजाहिदीन गए, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया था कि लोगों को खुशखबरियाँ देना, नफरत न दिलाना, लोगों को दीन की खूबियाँ बताना, दीन के करीब करना, दीन से दूर ना करना। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर बहुत सारी चीज़ें बयान की हैं, हर चीज़ पर मर मिटने को दिल करता है, लेकिन ज़रा इस आयत का भी जायका लीजिएगा जो मैंने सूरह बकरा की आयत नंबर 185 का एक हिस्सा तिलावत किया, इसका भी ज़रा जायका लीजिएगा कि हुक्म देने वाला रब क्या फरमाता है, दीन भेजने वाला मालिक क्या फरमाता है। इस आया मुबारका का जो हुस्न है वो मेरा ख्याल है कि अगर हम इसको समझ लें तो शायद कई रातें हमारे कलेजे को ये आयत ठंडा रखे, और एक बार पढ़ने के बाद हो सकता है कि दर्जनों दिनों तक इसका ज़ौक़ हमारे दिल में सलामत रहे। अंदाज देखिएगा, फरमाया युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, फरमाया तुम्हारा रब तुम्हारे ऊपर आसानी करना चाहता है। खत्म हो गई बात, तुम्हारा रब तुम्हारे ऊपर आसानी करना चाहता है। वला युरीदु बिकुमुल उस्र, तुम्हारा रब तुम पर मुश्किल नहीं करना चाहता। अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियां फरमाना चाहता है, तुम्हारे लिए दुश्वारी नहीं करना चाहता। तो जो पैगाम देने वाला है जब वो कहता है कि मैं करना ही आसानी चाहता हूं, अब आप मेरी बात को समझें, जब मालिक किसी पर आसानी करना चाहे, जब अल्लाह ही अपने बंदों पर आसानी करना चाहे तो फिर मुश्किल हो सकती है। फरमाया मैं चाहता हूं तुम पर आसानी करना, तुम पर मुश्किल करना नहीं चाहता। दीन बड़ा आसान है, दीन बड़ा वाज़े है, दीन बड़ा खूबसूरत और खुला हुआ है और सीधा है। मैं एक बात की सालों से निशानदेही कर रहा हूं कि बहस बहुत ज्यादा होने लगी है, इस पर भी 20 मकाले होंगे, इस पर भी 9 घंटे की तकरीर होगी, फलानी बात पर भी आप जरूर करें, इल्मी बातें बयान जरूर करें, पर ये अंदाज इख्तियार ना करें कि किसी को महसूस हो कि ये चीज उलझी हुई है, सुलझने में वक्त लगेगा। दीन बड़ा आसान है। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने सारा सुलझा हुआ दीन हमें अता फरमाया, इसमें कोई तशद्दुद नहीं, कोई जबर नहीं, किसी जगह किसी शख्स के लिए आजमाइश नहीं, बिल्कुल आपकी तबीयत के फितरत के मुताबिक दीन चलता है। ये अलग बात है कि हमने फितरतें ही अपनी बदलनी शुरू कर दी हैं, मिजाज ही बदलने शुरू कर दी हैं, ज़ौक़ ही बदलने शुरू कर दिए हैं, वरना जो इंसान का उसकी फितरत का असल जायका है, दीन उस जायके से बात करता है। और आसान दीन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया, दीन आसान है, बस आप समझ लें इस बात, ये मुश्किल नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आसान दीन दिया। हमारे यहाँ नौजवान नस्ल के अंदर बिलखुसूस ये मर्ज तेजी से आया है, मजाक करने वाला, लतीफा सुनाने वाला, और अब वो चूंकि प्रमोट हुआ है तो बाज बड़ी उम्र के लोगों में भी इस बीमारी ने जड़ें पकड़ ली हैं। हर लतीफा सुनाने का नहीं होता, हर बात बताने की नहीं होती, हर जगह आपका रवैया इस तरह का नहीं होना चाहिए कि जो आपके मुंह में समझ में आया वो आपने कह दिया, वो झूठ हो वो सच हो। कुछ बातें इस तरह की हैं जो आपकी शख्सियत को कमजोर करेंगी। अगर आप वो वाली बात कर देंगे, अगरचे उससे लोग 10 मिनट के लिए मुस्कुरा लेंगे, लेकिन कई दफा लोगों को महसूस होगा कि जिस खूबसूरत चेहरे को मैं देखता हूँ इसके अंदर से ये वाली बात नहीं निकलनी चाहिए, कोई और निकल आती। आप हया के दायरों के अंदर जब सिमटे हुए रहेंगे, थोड़ा सा आपका लोगों से पर्दा रहेगा, उसमें बड़ी सारी आसानियां होंगी। मैंने तो ये देखा है कि जहां लोगों ने बेतकल्लफी ज्यादा कर ली, मजाक ज्यादा हुए, वहां नफरतों ने जन्म लेना शुरू किया। मजाक मजाक में गुस्सा इतना ज्यादा बना कि फिर वो बातें टूट गईं, फिर वो ताल्लुकात खराब हो गए।
اگر تھوڑا پردہ رہے، تھوڑی شرم و حیا رہے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین ہے نا، وہ ڈھکا چھپا نہیں، وہ دین مبین ہے. وما علینا الا البلاغ المبین، یعنی بیان کرنا ہے تو کوئی چیز چھپانی نہیں، صحیح صحیح کھول کے بیان کیا حضور نے دین کو. یعنی ہر چیز آپ کو بتائی. دین نے آپ کو رشتہ پسند کرنے کا طریقہ بھی بتایا، اور نکاح کس طرح ہونا ہے وہ بھی بتایا، اور ولیمہ سنت ہے یہ بھی بتایا، اور میاں بیوی کے جو حقوق ہیں اور ان کی خلوت کے جو معاملات ہیں وہاں تک رہنمائی کی. یعنی ایک چیز اتنی کھول کے بتائی گئی، لیکن اس پر حد بندی کا یہ حال ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ عرب کی کنواری لڑکیاں بڑی حیا والی ہوتی تھیں. عرب کی کنواری پردہ نشین لڑکیاں بڑی حیا والی ہوتی تھیں. بڑی مشکل سے ان سے کوئی بندہ بات نکلواتا تھا. باقی لوگ کہا کرتے تھے کہ تو عرب کی کنواری لڑکیوں کی طرح شرمیلا ہو گیا ہے. لیکن سیدہ عائشہ فرماتی ہیں مدینے والے محبوب کو میں نے دیکھا. اور یہ گواہی کون دے رہی ہے؟ بیوی. یعنی جو زوجہ ہوتی ہے اس کے ساتھ انسان بہت ساری جگہوں پہ بے تکلف ہوتا ہے، وہ ایک دوسرے کا لباس ہے. لیکن سیدہ پاک فرماتی ہیں کہ میں نے نبی پاک کو عرب کی پردہ نشین کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ حیا کرنے والا دیکھا ہے. اتنی حیا. ایک دفعہ کچھ عورتیں مسئلہ پوچھنے آ گئی. ہمارے ہاں کچھ لوگ کہتے ہیں شرع میں شرم کوئی نہیں. تو کیا شرع بے شرم ہوتی ہے؟ یہ کیا بات کیا آپ لفظوں کے حدود کو اور لفظوں کو پردہ ڈال کے بھی بہت ساری باتیں آپ پوچھ سکتے ہیں. اور اب تو مجھے بڑی تکلیف ہے یہ بات کرتے ہوئے. کچھ لوگ مفتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ممبروں پہ بیٹھ کے سستی شہرت کے لیے اور لوگوں کو بتاتے ہیں جب میں نے دوسری شادی کی تو یہ ہوا، جب میں نے تیسری شادی کی تو یہ ہوا. اور حرم میں بیٹھ کر کچھ لوگ یہ کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں کہ پیسے ہوں تو پھر جتنی مرضی شادیاں کرو. یعنی آپ قوم کے اندر بے حیائی کی باتیں کر رہے ہیں اور ممبر و محراب سے کر رہے ہیں اور سستی شہرت کے لیے کر رہے ہیں، صرف یہ کہ آپ کے فالوور زیادہ ہو جائیں گے، ذرا نوجوان نسل آپ کو زیادہ دیکھے گی. یعنی اتنی کمزور اور کچی اور مطلب ٹوٹی ہوئی گفتگو لوگ کرتے ہیں، جس طرح معاذ اللہ تعالیٰ کوئی ایسے لوگ کرتے ہیں کہ جن کا کسی اور شعبے سے تعلق، اور آپ شہرت کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. یہ نوجوان سنتے ہیں جی کہتے ہیں مولوی بڑا شغل کرتا ہے. یہ شغل کی جگہ ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کچھ عورتیں مسئلہ پوچھنے آئی ہیں. نبی پاک کی ذمہ لگایا میرے رب کریم نے، حضور نے کھول کے دین بتانا ہے. لیکن رسول پاک سے جب انہوں نے کچھ ایسے مسائل پوچھے جو عورت کی پاکی پلیدی سے متعلقہ تھے تو سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں حضور جواب دے رہے تھے. اور نبی کا درجہ امت کے لیے باپ کا درجہ ہے. باپ کا درجہ ہے. وہ باپ سے بیٹی سوال پوچھ رہی ہے اور حضور جب جواب دے رہے ہیں اس خاتون کو، اور حضور نے ہی تو بتانا ہے اور ذمہ بھی ہے. لیکن جب کریم رسول بتا رہے تھے نا تو حضرت عائشہ کہتی ہیں حضور نے باتیں کرتے کرتے اپنے دونوں دستے مبارک اپنے چہرے پہ رکھ لیے. حضور نے آنکھیں چھپا لی کیونکہ وہ بات اس طرح کی تھی. یہاں تو حال ہی کوئی نہیں. یعنی دو دوست مل کے بیٹھے ہیں تو وہ معاذ اللہ ایک دوسرے کو اس طرح کی غلط گالیاں دے رہے ہیں. کہتے نہیں ہم فرینک ہیں. یہ بے تکلفی نہیں، یہ بے حیائی ہے. یہ آپ نے شرم و حیا کو اتار دیا ہے. یعنی کھول کر دین جس رسول نے بیان کیا، کھلا دین بیان کیا، لیکن اس مبین دین کے اندر بھی میرے نبی پاک نے شرم و حیا کے کٹورے میں رکھ کے اپنی امت کو وہ برکھا عطا فرمائی. حضور نے وہ رحمت کی بارش شرم و حیا میں لپیٹ کی اپنی دے گا. دو نقصان ہوتے ہیں جب بندہ بندوں کی گڈ بک میں آنا چاہتا ہے. ایک تو مداہنت کا شکار ہو جاتا ہے، سچی بات نہیں کہہ پاتا، تبلیغ نہیں کر سکتا، اعلاء کلمت الحق نہیں کر سکتا. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اس کو تساہل فی اللہ کا مسئلہ بن جاتا ہے. اللہ کے کاموں میں سست ہو جاتا ہے. بندے کوئی کام کریں تو چست ہے، کسی جگہ دعوت مل جائے تو چست ہے، دین کے کام میں سست ہے، عبادت کے معاملے میں سست ہے، درود شریف پڑھنے کے مسئلے میں سست ہے، باقی دنیا داری کے کاموں میں چست ہو جاتا ہے. کیوں؟ کہ بندے راضی کرنا چاہتا ہے. وہ مداہنت کا شکار ہے. کھری بات کر سکتا، وہ صحیح بات نہیں کر سکتا، وہ کسی کو تبلیغ نہیں کر سکتا. اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہیں اگر آپ انہیں سچ بات کہتے ہیں ویسے ناراض ہو جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کے مطابق چلیں، مسئلہ ٹھیک رہتا ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ امر بالمعروف کے معاملے میں مداہنت کا شکار ہیں. بندہ بگڑ نہ جائے، بندہ ناراض نہ ہو جائے، بندہ چلا نہ جائے، بندہ پیچھے نہ ہٹ جائے، مداہنت کا شکار ہوتا.
لیکن حضور فرماتے ہیں اس کا نقصان کیا ہوتا ہے. کریم فرمانے لگے کہ کچھ لوگ سفر کر رہے تھے بحری جہاز میں, تو انہوں نے دونوں منزلیں تھی تقسیم کرنی, کچھ نیچے والی منزل میں کچھ اوپر والی منزل میں. اب وہ نیچے والی منزل والوں کو اوپر جانا پڑتا تھا پانی لینے کے لیے. انہوں نے کہا یہ مشقت ہوتی ہے, بڑی زحمت ہوتی ہے, تو نیچے ہی نہ کلاڑا چلائیں, اور نیچے دریا ہے تو ایک دو تختہ توڑتے ہیں ذرا تو پانی آ جائے گا. تو حضور فرماتے ہیں اب اگر اوپر والوں نے انہیں روکا نہ کہ یہ کہیں ناراض نہ ہو جائے, کر یہ بیوقوفی رہے ہیں, لے پانی رہے, ہو سکتا ہے اپنے حساب سے ٹھیک چل رہے ہوں, پر اگر اوپر والوں نے روکا نہ تو خود بھی ڈوبیں گے اور انہیں بھی ڈبو دیں گے. اور اگر انہوں نے ہاتھ پکڑ لیا, انہیں منع کر لیا, تو صرف وہی نہیں بچیں گے, روکنے والے بھی بچیں گے. ہم مداہنت کا شکار ہو گئے, ہم سچی بات کہہ ہی نہیں سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ بندے نہ ناراض ہو جائیں, ہو جائے جس نے ناراض ہونا ہے. او یارو بس ایک بات ذہن میں رکھو, کہیں اللہ نہ ناراض ہو جائے, کہیں اللہ کے رسول نہ ناراض ہو جائے, کہیں وہ نہ ناراض ہو جائے کہ جو ناراض ہو جائے تو نہ دنیا بچتی ہے اور نہ آخرت بچتی.